बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। 6 जमाती इत्तेहाद तरीके इंसाफ ने पाकिस्तान भर में मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक चलाने के लिए तमाम हिकमत अमली को मनसूबाबंदी को फाइनल कर दिया। बानी PTI ने तबले जंग बचा दिया। नाज़रीन, वकला की तादाद में होगी। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम से बाकायदा तहरीक का आगाज किया जाएगा और पहला ही जलसा 21 अप्रैल को होगा। और इस जलसे की गूंज अभी से सुनाई दे रही है, क्योंकि पेशीन में कामयाब जलसे के बाद हुकूमत ने खुद अपने लिए मुश्किल था। दूसरी तरफ नाज़रीन, ऐसा लग रहा है कि नवाज शरीफ बम को बार बार टांग मारना चाह रहे हैं। एक तरफ कभी राना सनाउल्लाह जुवेद लतीफ से बयान, और एक तरफ कहते हैं मैं नोजल था। बेइख्तियार हुकूमत है, अपनी ही हुकूमत पर नाराज हैं। हालांकि 17-18 सीटें लेने के बावजूद वफाक और पंजाब की हुकूमत लेने के बाद भी मुतमिन नहीं हो रहे। दूसरी तरफ बानी PTI के मुकदमात खत्म होने के बिल्कुल करीब हैं। सिर्फ ताखीरी हरबे वक्त को गुजार रहे हैं, लेकिन अवाम में इमरान खान की मकबूलियत ऐसा हवा छाया हुआ है हुकूमत और हुकूमत के इत्तेहादियों पर कि वो डरते हैं कि इमरान खान बाहर आया ही आया। आज फैजाबाद धरना केस में नाज़रीन कमीशन की रिपोर्ट के मंदरजात सामने आए हैं, जिससे मुस्लिम लीग को बहुत बड़ा अखलाकी और सियासी और कानूनी तीनों तरफ से नुकसान हुआ है। और ऐसा लगता है कि हमेशा मुस्लिम लीग नून ने ताकतवर हलकों के जरिए हुकूमत ली और मेरिट पर निकल गए, यानी कि सिफारिश से हुकूमत लेते हैं और मेरिट पर फारग हो जाते हैं। नाज़रीन, अंदाजा करें अपनी गलतियों का बोझ ये कब तक दूसरों पर डालेंगे। लेकिन जब ये अब रिपोर्ट सामने आ चुकी है तो हकायक रोज़े रोशन की तरह अया हैं। इसमें नून लीग ने नवाज शरीफ का बयानिया जमीन बोझ होकर रह गया है। अब शायद वो एहतजाज के लिए उनके पास कोई रास्ता नहीं रहा। अब सवाल ये है कि नवाज शरीफ इस रिपोर्ट की रोशनी में शहबाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, क्योंकि पंजाब हुकूमत के वज़ीर आला वो थे। नवाज शरीफ का बयानिया तो दफन हो गया, जमीन बोझ हो गया कि ये अपनी गलतियों से जाते हैं, मुबैना करप्शन के इल्जाम पर जाते हैं और इल्जाम अदारों पर लगा देते हैं। क्या शहबाज शरीफ को साजिश का हिस्सा करार दिया जाएगा? क्योंकि उन्होंने कहा पंजाब हुकूमत रोकने में नाकाम रही। नाज़रीन, ये याद रखिएगा, क्योंकि रिपोर्ट में तो बताती है कि जिम्मेदारी वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ पर आयत होती थी कि वो TLP का धरना फैजाबाद पहुंचे ही ना और पंजाब में उन्हें रोका जाए। फवाद चौधरी का कहना है कि अब नवाज शरीफ को चाहिए कि शहबाज शरीफ के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाए। अब देखते हैं कि वो धरने को जिसको बेस बना रहे थे, आज वो तो मलिया मेट हो गया, अपनी मौत आप मर गया। जिस तरह मेमो गेट में नवाज शरीफ काला कोट पहनकर यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ पहनकर जरदारी साहब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गए थे, लेकिन अब फवाद चौधरी का कहना है कि मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वो अपने पहले फैसले पर अमल दरामद करवाए। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और वजीर आजम को तलब करे और उनकी जिम्मेदारी का तयन करे। वजीर आजम शाहिद हकान अब्बासी थे, वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ थे। दूसरी जानिब नाज़रीन, इतलात आ रही हैं कि हुकूमत ने अहम तैनातियों के लिए 65 साल तक की उम्र की शर्त ख़त्म करने का फैसला मुबैना तौर पर किया है और इसके लिए इब्तदाई समरी भी तैयार कर ली है। इस किस्म की अपने इस्लामाबाद की गुलाम गर्दिशों में सुनाई दे रही है और इसके पीछे भी मुबैना साजिश नज़र आती है, जिसे आइंदा तफसीलात आने के बाद आपसे शेयर करेंगे। इस समरी का फिलहाल बराह रास्त बज़ाहिर बादियुल नज़र में मकसद मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मोहतरम चीफ जस्टिस फाइज ईसा की तौसीब देना लगता है बादियुल नज़र में। इस खदशे का इजहार कल PTI के तर्जमान रऊफ हसन भी कर चुके हैं कि इसका फायदा देने फाइज ईसा को मुबैना तौर पर फायदा देने की साजिश हो सकती है। रऊफ हसन ने दावा किया है कि 21 अप्रैल के ज़िमनी इलेक्शन के बाद 21 अप्रैल आने वाली ज़िमनी इलेक्शन के बाद हुकूमत तरमीम करके चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसीह कर देगी। माजी में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिल
ملتی۔ اگرچہ وزیر اطلاعات خود حکومت کے وزیر اطلاعات ہیں، غالباً ان کا نام عطا تارڑ صاحب ہے، قابل احترام ہے، اس کی تردید کر چکے ہیں، لیکن شکوک و بعد ابھی تک باقی ہیں اور سرگوشیاں ایسی ہو رہی ہیں کہ حکومت کی پلاننگ ایسی ہے، لیکن وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب اس کی ترمیم کر چکے ہیں۔ اگرچہ یہ ترمیم کر لی جاتی ہے تو اس سے جسٹس منیب اختر اور جسٹس عائشہ اے ملک سمیت کچھ ججز کے چیف جسٹس بننے میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ جسٹس محترم منیب اختر اور محترمہ جسٹس عائشہ ایک ملک کا چیف جسٹس بننے میں رکاوٹ آ سکتی ہے، لیکن تاہم ابھی ترمیم نہیں ہوئی، خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ اس میں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ وکلا کمیونٹی مجوزہ ترمیم کو تسلیم کرتی ہے یا اس پر کوئی رد عمل دیتی ہے، کیونکہ وکلا نے ہمیشہ آئین کی بحالی کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ آج پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے ملاقات کے دوران عمران خان نے اڈیالہ جیل میں ضمنی انتخابات میں بھرپور انتخابی مہم چلانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے 2 سال سے جبر، ظلم، زیادتی، ناانصافی، قید اور ماروں کے باوجود 8 فروری 2024 کو جو کامیابی کی ہے، ضمنی انتخابات اس سے کئی گنا زیادہ پی ٹی آئی کو ووٹ ملیں گے، جبکہ پی ٹی آئی الزام لگا رہی ہے کہ ہمارے امیدواروں کو انتخابی مہم چلانے میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، بیوروکریسی اور پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے بہاول نگر واقعہ پر بھی افسوس کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر ادارے حدود سے تجاوز کریں تو پھر جنگل کا قانون ہی بچتا ہے۔ یقیناً تمام اداروں کو اپنے آئینی حدود میں رہنا ہوگا، یہی آئین کہتا ہے، یہی قانون کہتا ہے۔ عمران خان بانی تحریک انصاف نے کہا ہے کہ پنجاب پولیس نے جس طرح ان کے گھر زمان پارک میں چھاپے مارے اور توڑ پوڑ کی، وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، کبھی بھی اس کی مثال زندگی میں نہیں ملتی۔ جب ایک سیاسی جماعت کے سربراہ کے گھر پر اس طرح چھاپا مار کر کارروائیاں کی جا سکتی ہیں تو عام شہریوں کی زندگی یہاں محفوظ ہونا ہی ناممکن ہے۔ جبر کا یہ نظام زیادہ نہیں چلے گا۔ دوسری طرف حکومت کے لیے پی ٹی آئی نے طبلِ جنگ بجا دیا ہے اور اس سلسلے میں واشگاف لفظوں میں ایک تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے، جس پر یہ موجودہ کمزور حکومت شاید اس کا بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت باقاعدہ تحریک کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کے شیڈول کے مطابق جلسوں کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ 21 اپریل سے باقاعدہ جلسوں کا آغاز کیا جائے گا۔ پی ٹی آئی سب سے زیادہ جلسے پنجاب میں کرے گی، پنجاب کے ہر شہر میں کرے گی، اور پی ٹی آئی اس وقت پنجاب میں 70 سے 80% مقبولیت تمام سرووں میں ظاہر ہو چکی ہے۔ پنجاب سے جلسوں کی ذمہ داری پی ٹی آئی کے رہنما حماد کو سونپی گئی ہے، جبکہ پی ٹی آئی پنجاب بھر میں جلسے کرے گی اور اس کی نگرانی دیگر لیڈران بھی کریں گے۔ اور میاں اسلم اقبال، جن کی حال ہی میں بیٹی میں شادی ہوئی ہے، کہا جا رہا ہے کہ انہیں اہم ذمہ داری پنجاب میں پی ٹی آئی کی جانب سے سونپنے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے۔ تحریک تحفظ پاکستان کے نام سے باقاعدہ تحریک کا آغاز حکومتی حلقوں میں پریشانی کا باعث بن رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اس میں وکلا برادری بھی بھرپور شرکت کرے گی اور اس سلسلے میں وکلا نے کنونشن اور مشاورت شروع کر دی ہے۔ کے پی کے سے اس موومنٹ کی سربراہی وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کریں گے۔ چلو پنجاب میں تو مریم نواز کی حکومت ہے، وہ پولیس اور انتظامیہ کو استعمال کر لیں گے، تو کے پی کے میں تو خود عمران خان پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو ادھر کے جلسوں اور پنجاب کے جلسوں میں انتہا ہوگی اور حکومت کا اس سیلاب کا سامنا کرنا بادی النظر میں ممکن نہیں رکھتا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے سندھ میں حلیم عادل شیخ جلسوں کی قیادت کریں گے اور اس کے علاوہ دیگر کمیٹیاں بھی بنائی جائیں گی۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور آئین کی مکمل بحالی تک، بانی پی ٹی آئی عمران خان کی رہائی اور آئین کی مکمل بحالی تک یہ تحریک جاری رہے گی اور ہر ظلم و ستم کو برداشت کیا جائے گا، اور عوامی حقیقی مینڈیٹ کے مطابق 8 فروری 2024 کو جب تک ریت ہے وہ ان کی حکمران نہیں آتی تو اس وقت تک یہ جدوجہد اور موومنٹ جاری رہے گی۔ یہ تحریک ناظرین، یقیناً خدا کے گھر دیر ہے، جتنی مرضی رات اندھیری ہو آخر سورج نکلتا ہے۔
اور سچ کی فتح ہوتی ہے اور چوری کے منڈیٹ والوں کو جواب دینا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ۔